जितने भी लोग आपको नज़र आते हैं हमारी पार्टी के मेंबरान जो असेंबलियों में हैं, जो असेंबलियों में नहीं हैं, उन्होंने अपने बच्चों को पिटते देखा है, अपनी बीवियों पे हाथ उठते देखे हैं। हमारे यहाँ 12 अरब का जहाज लिया जा रहा है, 13 करोड़ की गाड़ियां ली जा रही हैं, पूरी प्लानिंग की जा रही है कि किस तरह से इस बहरान को, जो पाकिस्तान का बहरान है, उसे सिर्फ मेहनत कश का बहरान बना दिया जाए। यहाँ जो भी बैठा है, ये मेरे साथ अकरम उस्मान बैठे हैं, मिलिट्री कोर्ट में 2 साल की इनको सजा हुई, वो सजा काट कर आए हैं। आप सुनिए इन पर क्या गुजरी मिलिट्री कस्टडी में। यहाँ बहुत से दोस्त बैठे हैं, वो बैठी हैं फायजा मुराद, उनके बुजुर्ग जो हैं आज भी मिलिट्री कस्टडी में हैं। ऐसे मौके पे जब आपको ये सोचना चाहिए था कि मुल्क की मईशत क्या क्या बनेगा, बड़े तारीखी सवाल आप पे आ गए हैं। तारीख ने एक बड़ा बोझ आप पे डाला था, आपने साबित किया कि आप बहुत ही छोटे लोग। मैं उन घरों में गया हूं 26 नवंबर को, गोलियां जिनको लगी, जिनके बच्चे शहीद हुए, उनको इजाजत नहीं है ये कहने की कि हमारा बच्चा गोली से शहीद हुआ। मैं उन अस्पतालों में गया हूं जहां कहा गया कि कोई रिकॉर्ड आपको नहीं दे सकते, रिकॉर्ड उठा लिया गया है यहां से। जो इस वक्त तेल की कंपनियां हैं पाकिस्तान में, उनमें उनका जो मुनाफा सामने आया है मार्च के अंदर, वो 113 अरब रुपए है सालाना। 113 अरब रुपए, ठीक है जी। इसके साथ साथ अगर आप IPPs का देखें तो 2024 में उनका 1 खरब से ज़्यादा मुनाफा था। जो बैंक हैं कमर्शियल बैंक्स, उनका 600 अरब से ज़्यादा मुनाफा आया है। और 2023 के अंदर पार्लियामेंट्री कमेटी ने ये कहा था कि कम से कम 65 अरब की करप्शन हुई है। जो अस्करी इदारे हैं उनका तकरीबन $60 बिलियन की मलकियत है, तकरीबन आपका 1,500 अरब रुपया बनता है। और UNDP की रिपोर्ट के मुताबिक जो सालाना मराद मिल रही है सारी अशराफिया को, वो 2700 अरब रुपए है। ये एक फलाही रियासत है अमीरों के लिए, ये है सोशलिज्म फॉर द रिच। जब ये कहते हैं खसारा आ रहा है, तो खसारा इसी वजह से आ रहा है कि आपने एक ख़ास तबके को मराद दी हुई है। और जब उस खसारे को पूरा करने की बारी आती है, तो जिस तरह स्पीकर्स ने कहा कि आपको वो बाप नज़र आता है जो 2 नौकरियां करके अपने बच्चों का पेट पाल रहा है, या वो ख़वातीन नज़र आती हैं जो फैक्ट्रियों में, घरों में, खेतों में काम कर रही हैं, या वो नौजवान नज़र आते हैं जो पढ़ रहे भी हैं, साथ साथ इन ड्राइव भी चला रहे हैं। वो इन अमीरों की अयाशियों का बोझ उतार। और आप देखें ये निज़ाम जो है, इसके अंदर जिस तरह बैरिस्टर साहब ने कहा, गरीबों के बच्चे अमीरों की अयाशियों के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। एक और चीज़ आप नोट करें, कम से कम 1 साल से और पिछले 2 माह से तो क्लियर था कि ये जंग होनी है, क्लियर था, सारी दुनिया को मालूम था। हुकूमत से पूछें कि क्या प्लानिंग थी, क्या आपने कहा कि जी हम कुर्बानी पूरी एज अ कौम कुर्बानी देंगे, कोई हम अपना ऐसी माशी मनसूबाबंदी करेंगे जिसे वॉर इकॉनमी कहते हैं, जिसमें जो बोझ है वो आवाम तक ना आए। शुरू में इन्होंने दावे किए कि हमने प्लानिंग की, मगर इनकी असल प्लानिंग उस वक्त कुछ और थी, किसी और चीज़ में मसरूफ़ थे। जनवरी में जब इन्हें ये प्लानिंग करनी चाहिए थी, उस वक्त ये प्लानिंग कर रहे थे कि इमान मज़ारी साहब और हादिरी चट्टा साहब को हमने जेल कैसे भेजना है। उसके बाद ये तैयारी कर रहे थे कि एक एकेडमिक आए हुए थे पाकिस्तान, हमजा खान, उनको हमने जेल कैसे भेजना है। फिर आलिया हमजा मलिक साहिबा को हमने जेल कैसे भेजना है। ये तो इनका फोकस था, इनकी तरजीहात थी। तो ऐसे मौके पे जब आपको ये सोचना चाहिए था कि मुल्क की मईशत क्या क्या बनेगा, बड़े तारीखी सवाल आप पे आ गए हैं। तारीख ने एक बड़ा बोझ आप पे डाला था, आपने साबित किया कि आप बहुत ही छोटे लोग थे, आप उसके काबिल ही नहीं थे जो तारीख ने आप पे बोझ डाला था। एक आखिरी बात मैं करूँ, ईरान में आज जो जदोजहद हो रही है, जो मज़ामत हो रही है, उसकी सबसे बड़ी वजह है कि जो ईरान में तो पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा बहरान है ना, वहाँ पे तो बमबारी हो रही है, वहाँ पे तो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया जा रहा है, उनके बच्चों को शहीद किया जा रहा है। लेकिन अवाम क्यों आज भी इत्मीनान कर रही है? क्योंकि सबसे पहले कुर्बानी वहाँ की लीडरशिप ने दी थी। इमाम अली ख़ामेनी सबसे पहले शहीद हुए थे, अली लारजानी शहीद हुए हैं। तमाम लीडरशिप जो है वो अपने आप को फ्रंट लाइन पे लेकर आ रही है कुर्बानी देने के लिए। अपने बच्चे भी उनके शहीद हुए, उनके पोते नवासे भी शहीद हुए। ये जब अवाम देखती है कि ठीक है लीडर भी कर रहे हैं तो कोई ऐसी मुश्किल नहीं है, फिर हम भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। हमारे यहाँ 12 अरब का जहाज़ लिया जा रहा है, 13 करोड़ की गाड़ियाँ ली जा रही हैं, पूरी प्लानिंग की जा रही है कि किस तरह से
اس بحران کو جو پاکستان کا بحران ہے اسے صرف محنت کش کا بحران بنا دیا جائے. آج ہمیں تحریک تحفظ عین پاکستان کی طرف سے بھی، اور جس طرح سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا ہے جو اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے، ان کی طرف سے بھی کلیئرلی یہ میسج دینا پڑے گا کہ جو آپ نے فلاحی ریاست بنائی ہوئی ہے اشرافیہ کے لیے، جس کا مقصد یہ بن گیا ہے کہ غریبوں کے بچوں کو قربان کرنا ہے امیروں کی عیاشیوں کے لیے، اس فلاحی ریاست کو توڑا جائے اور حقیقی فلاحی ریاست بنائی جائے جس میں مزدوروں کو، کسانوں کو، غریبوں کو، محنت کشوں کو تحفظ حاصل ہو. اور ہم یہ کہیں کہ قربانی دینے کے لیے ہم بھی تیار ہیں، محنت کش بھی تیار ہے، مڈل کلاس بھی تیار ہے، لیکن اس بار اکیلی قربانی نہیں دیں گے. اس بار قربانی جاگیرداروں کو بھی دینی پڑے گی، ججوں کو بھی دینی پڑے گی، جرنیلوں کو بھی دینی پڑے گی، سیاستدانوں کو بھی دینی پڑے گی. بہت بہت شکریہ. ایک باری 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 ایک پھر آپ کے پاس آتا ہوں. جی جی معاہدے کا انتظار ہے پی ٹی آئی کو شاید آپ کے 100 سے زائد پنجاب اسمبلی میں ممبر اسمبلی ہیں، اتنے ہی لگ بھگ 80-90 کے قریب قومی اسمبلی میں بھی ہیں، کے پی میں آپ کی گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے، آپ اس وقت جو صورتحال ہے، جو آپ بڑھنے کی بات کر رہے ہیں کہ کرائسس بڑھ گئی، کیا کسی معاہدے کا انتظار ہے یا کوئی حقیقی تحریک چلائی جائے؟ جیسے یہ جو پارٹی کے صدر ہیں انہوں نے کہا کہ قربانیاں دینی پڑی. جی جی بالکل. لیڈرز کیوں نہیں فرنٹ فٹ پہ پی ٹی آئی آ کے تحریک چلاتی؟ کوئی بات نہیں، وہاں پہ خیمنائی نے قربانی دی، اس کے دوستوں نے دی، ان کی لیڈرشپ نے دی، پہلی ٹیئر نے دی، دوسری ٹیئر دے رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا نہیں ہوگا؟ دیکھیے میں نے آپ سے عرض کیا یہ بالکل ہوگا، کوئی ہم میں سے خائف نہیں ہے. لیکن جیل کی سلاخیں ہم اپنے جسم پر روز محسوس کرتے ہیں. ہمارے سینکڑوں ہزاروں دوست جو ہیں سالوں جیل میں کاٹ کے آئے ہیں یا اب بھی کاٹ رہے ہیں. تو یہ آپ ایک لمحے کے لیے بھی نہ سمجھیں کہ ہم اپنی زندگیاں چھوڑ کر یہاں اس لیے بیٹھے ہیں کہ کوئی آسائش ڈھونڈ رہے ہیں، ورنہ آسائش تو تھی ہمارے پاس، ہمیں کیا ضرورت تھی ان زندگیوں کو چھوڑنے کی. یہاں جو بھی بیٹھا ہے، یہ میرے ساتھ اکرم عثمان بیٹھے ہیں، ملٹری کورٹ میں 2 سال کی ان کو سزا ہوئی، وہ سزا کاٹ کر آئے ہیں. آپ سنیے ان پر کیا گزری ملٹری کسٹڈی میں. یہاں بہت سے دوست بیٹھے ہیں، وہ بیٹھی ہیں فائزہ مراد، ان کے بزرگ جو ہیں آج بھی ملٹری کسٹڈی میں ہیں. تو آپ مت سمجھیے یہاں پہ جتنے بھی لوگ آپ کو نظر آتے ہیں ہماری پارٹی کے ممبران جو اسمبلیوں میں ہیں، جو اسمبلیوں میں نہیں ہیں، انہوں نے اپنے بچوں کو پٹتے دیکھا ہے، اپنی بیویوں پہ ہاتھ اٹھتے دیکھے ہیں، انہوں نے لالچ کو سہا ہے، اس کو مسترد کیا ہے، انہوں نے مار دھاڑ سے ہی ہے اپنے جسموں پر، اپنے کاروبار پر. اکرم عثمان کی بزنس بند ہے. میاں محمود رشید صاحب 70-72 سال کی عمر میں تقریباً 3 سال سے جیل میں ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد جیل میں ہے، کینسر سروائیور. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ جاز چودھری صاحب جو بارہا ہسپتال گئے ہیں، مختلف ان کو بیماریاں ہیں، وہ جیل کاٹ رہے ہیں، سہ رہے ہیں. یہ تو بڑے نام ہیں ہر سطح پہ. میں 10 دن پہلے منصورہ لاہور میں ایک گھر گیا، ایک ماں سے ملا، گلاب بی بی سے، جس کے 26 سالہ بیٹے کو اٹھایا گیا ایک ری ٹویٹ کرنے پر، اور اتنا جبر اور ایسا خوف کا عالم پیدا کیا گیا اس خاندان کے لیے کہ اس کی بیوی تاب نہ لا سکی. نوعمر بیوی ہارٹ اٹیک سے فوت ہو گئی، چھوٹا بچہ اس کو میں نے گود میں بٹھایا. یہ وہ جبر ہے، یہ وہ ظلم ہے جو ہم سہ رہے ہیں. میں ان گھروں میں گیا ہوں 26 نومبر کو، گولیاں جن کو لگی، جن کے بچے شہید ہوئے، ان کو اجازت نہیں ہے یہ کہنے کی کہ ہمارا بچہ گولی سے شہید ہوا. میں ان ہسپتالوں میں گیا ہوں جہاں کہا گیا کہ کوئی ریکارڈ آپ کو نہیں دے سکتے، ریکارڈ اٹھا لیا گیا ہے یہاں سے، ہماری ایف آئی آریں نہیں درج ہو رہی. تو ایک ایسا جبر ہے اس وقت اس ملک میں جو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کی 78 سالہ تاریخ میں ہم نے نہیں دیکھا. لیکن ہم اٹھیں گے اس کے خلاف. ہم کیوں بیٹھے یہ جو بات کر رہے ہیں، ہم کسی کی خوشنودی کے لیے یہ بات کر رہے ہیں؟